अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोविज़न न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। अच्छा जी, जैसा कि आप सबको पता है कि अमेरिका के हालात इस वक्त कैसे चल रहे हैं। बहुत सारे एमिग्रेंट जो हैं वो परेशान हैं क्योंकि पकड़ धकड़ का सिलसिला जो है वो वहाँ पे शुरू है। पकड़ के डिपोर्ट भी किया जा रहा है, लोग छुप रहे हैं। इस टाइम पे कम से कम 10 लाख पाकिस्तानी हैं जो कि छुप रहे हैं कि हम पकड़े ना जाएं, हमें डिपोर्ट ना किया जाए किसी भी तरीके से। ये सिर्फ 10 लाख ओनली पाकिस्तानियों की मैं बात कर रहा हूँ। बाकी कंट्री के अलहदा लोग हैं, उनकी भी पोजीशन यही है, वो भी छुप रहे हैं। जो पकड़े गए उनको डिपोर्ट किया जा रहा है या फिर उनकी तलाश जो है वो जारी है लोगों की। एक जो बड़ा जुल्म अब और नया हुआ है वो मैं आपको आगे चल के बताता हूँ कि वो जुल्म क्या है और उससे आपका कितना नुकसान है या कितना नुकसान हुआ है लोगों का और होगा। देखें, मेरा काम होता है एक एथेंटिक आपको इन्फॉर्मेशन देना। आगे आपकी मर्ज़ी होती है कि आप उसको माने या ना माने, वो डिपेंड आपके ऊपर करता है। मैं वो बताता हूँ कि वो जुल्म क्या है। अब पहले बात कर लेते हैं थोड़ी सी और बात कौन सी है। एक तरफ से तो डिपोर्टेशन जो है वो स्टार्ट है ट्रम्प साहब के हुक्म के मुताबिक कि उन्होंने ऑर्डर कर दिए हैं जी, रिपोर्ट करें जी, जिनके पास कागज़ नहीं है, पेपर नहीं है, इनलीगल लोग जो हैं वो उनको डिपोर्ट किया जाए। तो वो ट्रम्प साहब के कहने के ऊपर डिपोर्ट कर रहे हैं, पकड़ रहे हैं लोगों को और डिपोर्ट करते जा रहे हैं। बेशक उनके पास जो है विज़िट वीज़े एक्सपायर हो चुके हुए हैं या उनके बच्चे वहाँ पे पैदा हुए हुए हैं, क्योंकि पहले कानून जो था वो यही था कि अगर आपका बेबी वहाँ पे पैदा हो जाता है तो पेरेंट्स के पास, अगर वालदैन के पास अगर वीज़ा नहीं भी है तो वो भी वहाँ पे लीगल हो जाते थे। लेकिन अब ट्रम्प साहब ने कहा जी ऐसा कोई चक्कर नहीं है, तो लिहाजा माँ बाप जो हैं या बच्चा जो है हम उसको नेशनलिटी नहीं देंगे, तो पकड़ो भेजो। दूसरी तरफ से मज़े की ये बात है कि दूसरी तरफ ट्रम्प साहब ने गोल्डन वीज़े का ऐलान कर रखा है कि जी अमीर लोग जो हैं, पैसे वाले जो लोग हैं वो आएँ, वो अमेरिका में पैसा खर्च करें, गोल्डन कार्ड लें, गोल्डन वीज़ा लें, तो अपनी ज़िंदगी गुजारें। इस लॉजिक की समझ नहीं आई, या तो फिर सिर्फ पैसा इकट्ठा करना ही जो है वही काम है कि पैसा इकट्ठा किया जाए इस वीज़ों के चक्कर में। बहरहाल पोजीशन तो ये है एमिग्रेंट की वहाँ पे इस टाइम की, क्योंकि बहुत सारे रिलेटिव हैं वहाँ अमेरिका में रहते हैं, डेली बात होती है। लिहाजा वो फ़ोन सुनने से भी, जो बग़ैर कागज़ों के, बग़ैर पेपर्स के हैं, वो फ़ोन सुनते हुए भी डरते हैं। इवन के बहुत सारे लोगों ने अपने सेल भी बंद कर रखे हैं, मोबाइल बंद कर रखे हैं कि हम ट्रेस ना हो जाएं किसी वजह से या किसी तरीके से। ऐसे लोग भी मौजूद हैं वहाँ पे अब कि जो फ़ोन सुनना नहीं सुनते, सिर्फ इसी डर से कि ट्रेस ना हो जाए। अच्छा जी, अब नया जुल्म जो है वो क्या है? अब नया जुल्म ये है, अगर आप अमेरिका जाने के ख़्याल में हैं या आपने वीज़ा हासिल कर लिया हुआ है अमेरिका का, चाहे वो स्टडी वीज़ा है, चाहे वो आपके पास B1 है, B2 है, कोई भी किसी किस्म का अगर वीज़ा है, तो प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है फ्लाई ना करें। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि एक तो आप बड़ी मुश्किल से वीज़ा लेते हैं अमेरिका का, इंटरव्यू देते हैं, इंटरव्यू में पास हो जाते हैं, किसी तरीके से आप वीज़ा हासिल कर लेते हैं अमेरिका का, तो आप फ़्लाई करते हैं। जब आप फ़्लाई कर जाते हैं, काफ़ी लंबी फ़्लाइट है अपने अपने कंट्रीज़ के हिसाब से, तो जब फ़्लाई करके आप अमेरिका किसी एयरपोर्ट पे पहुंचते हैं तो जनाब वहाँ पे आपसे दोबारा इंटरव्यू लिया जाता है। आपके सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो चेक किए जाते हैं। चाहे वहाँ पे उस इंटरव्यू में आपको 3 घंटे लगे, 6 घंटे लगे, 8 घंटे लगे, जितने भी लगे,
اگر تو آپ وہاں امیگریشن جو ایئرپورٹوں کے اوپر ہیں آپ کا انٹرویو لینے والے، اگر آپ ان کو مطمئن کر لیتے ہیں تو پھر تو ٹھیک ہے۔ اگر آپ ان کے انٹرویو میں پاس نہیں ہوتے، کوئی تھوڑی سی بھی گنجائش نظر نہیں آتی امیگریشن کو، اس آفیسر کو، تو وہ آپ کو انٹری نہیں دیتے ہیں۔ بہت زیادہ واقعات ہوئے ہیں یہ لاسٹ ویک کے اندر، ایسے کیس سامنے آئے ہیں کہ جو 10 12 مرتبہ ٹریول پہلے کر چکے ہیں امریکہ کا، اور واپس اپنی ہوم کنٹری آئے ہیں، لیکن پھر ظاہر ہے کوئی بزنس مین ہے، اس نے آنا جانا ہے، سب کچھ کرنا ہے اس نے، تو ایسے لوگوں کو بھی ایئرپورٹ سے واپس کیا جا رہا ہے۔ سمجھیں کہ آپ کے پاس جو ویزا ہے، جب آپ امبیسی سے ویزا لیتے ہیں آپ کو ملتا ہے پہلے ہی مشکل سے یا آسانی سے، جیسے بھی آپ لیتے ہیں، تو اس کے بعد پھر دوسری مصیبت کے لیے تیار رہیں اگر آپ فلائی کرتے ہیں تو۔ لاسٹ ویک کے اندر تعداد تو میرے پاس نہیں ہے صحیح، لیکن یہ ہے کہ بہت زیادہ لوگوں کو اس طرح ایئرپورٹوں سے واپس بھیجا گیا، اور جیسا کہ میں نے بتایا کہ ایسے لوگوں کو کہ جنہوں نے پہلے 10 مرتبہ 12 مرتبہ پہلے امریکہ کا راؤنڈ لگا چکے ہوئے ہیں وہ لوگ، تو ان لوگوں کو بھی ڈپورٹ کیا گیا۔ تو جو نئے ہیں، جنہوں نے نئے ویزے لیے ہیں، اسٹڈی ویزا ہے یا وہ B1 B2 کوئی بھی ویزا ہے ان کے پاس، تو یہ مت سمجھیں کہ 100% آپ شور ہیں کہ آپ کو انٹری مل جائے گی۔ کسی وقت کچھ بھی ہو سکتا ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ پہلے یہ چیزیں ذہن میں رکھیں، اس کے بعد آپ فلائی کریں۔ کرنی آپ نے اپنی مرضی ہے، میری ان باتوں پہ نہیں جانا آپ نے، لیکن جو حقیقت ہے میں نے آپ کو وہ بتائی ہے۔ اس سے اب دیکھ لیں کہ آپ کا کتنا نقصان ہوگا اگر آپ کسی امریکن کسی ایئرپورٹ پہ پہنچے ہیں تو وہاں سے واپس آپ کو کر دیا جائے یا ڈپورٹ کر دیا جائے، تو آپ کا کتنا نقصان ہوگا یا کیا فائدہ ہوگا آپ کو۔ انٹری مل جاتی ہے پھر تو چلیں ٹھیک ہے جی، آپ کی تسلی ہو گئی جی، میرا ٹائم میرا پیسہ جو ہے وہ ضائع نہیں ہوا، مجھے تو انٹری مل گئی۔ لیکن میری نظر میں ابھی تک کسی ایک نے نہیں کہا کہ مجھے انٹری ملی ہے، وہ واپس آئے ہیں، واپس آ کے میں ان سے میری بات چیت ہوئی ہے جو بھی ہوا ہے، تو انہوں نے بتایا جی انٹری نہیں دی گئی۔ کوئی کہتا ہے جی 7 گھنٹے بٹھائی رکھا، کوئی کہتا ہے جی 3 گھنٹے بٹھائی رکھا، کوئی کہتا ہے جی 4 گھنٹے بٹھائی رکھا، لیکن اینڈ میں کیا ہوا، انہوں نے کہا جی آئی ایم سوری، ہم آپ کو انٹری نہیں دے سکتے، آپ نیکسٹ فلائٹ سے جو ہے واپس جائیں گے، ہم آپ کو انٹری نہیں دے سکتے۔ تو ان چیزوں کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ آپ نے کیا فلائی کرنا ہے یا نہیں کرنا۔ میں حقیقت بتا رہا ہوں کہ اس ٹائم پہ امریکن ویزے کی جو ویلیو ہو جائے گی اس وقت، وہ ایک کاغذ کے ٹکڑے کی طرح ہوگی جس کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ یہ بار بار میں لفظ کہہ رہا ہوں کہ جب آپ امبیسی سے ویزا لے کے نکلتے ہیں تو آپ کے بالکل بڑی خوشی ہوتی ہے کہ جی مجھے ویزا مل گیا امریکہ کا، اور اب میں امریکہ جا کے آپ نے پلاننگ اپنی ایک بنائی ہوتی ہے اور اسی پلاننگ کے تحت آپ چلتے ہیں، لیکن جب آپ اب اس وقت ایئرپورٹوں کے اوپر پہنچتے ہیں تو وہ کیا پوزیشن ہوتی ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے۔ بہرحال میرا مشورہ یہی ہے کہ اگر آپ نے ویزا لگوا لیا ہوا ہے امریکہ کا تو صبر کریں، رک جائیں، فوری طور پہ جو ہے وہ آپ ٹریول نہ کریں، وقت کا انتظار کریں، ہو سکتا ہے حالات بہتر ہو جائیں، آپ کے پیسے بچ جائیں، آپ کا ٹائم بچ جائے اور آپ اپنے مقصد میں کامیاب ہو جائیں۔ مجھے امید ہے میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، پسند آئی ہوتی سے لائک اور سبسکرائب کر دیجیے، اپنی دعا میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے، ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔